कैसा गद्दार है वो कि अपने सीने पे अपनी सिक्योरिटी रिस्क को लेकर वो ज़र्बे अज़्ब और रद्दुल फसाद लड़कर कहते हैं ना कि उसके पीछे फौज थी। बिल्कुल रद्दुल फसाद में ज़र्बे अज़्ब के पीछे फौज थी, लेकिन आगे नवाज शरीफ। नवाज शरीफ के बयानिए में मुल्क की हर बीमारी का इलाज छुपा है। मरियम नवाज का पार्टी इजलास से खिताब, कहती हैं ये कैसा गद्दार है जिसने भारत के 5 एटमी धमाकों के जवाब में 6 धमाके कर दिए। JF थंडर बनवाया, कौम को बदअमनी, दहशतगर्दी और बिजली की लोड शेडिंग से निजात दिलवाई। ऑपरेशन रद्दुल फसाद और ज़र्बे की क़यादत भी नवाज शरीफ ने ही की। कहती हैं कि लीगी कारकुनान ने अपनी जदोजहद से मुस्लिम लीग के 72 साला कल्चर को बदल डाला। नैब पर एक बार फिर सख्त तनकीद, कहा नैब ढोल बजाएगा तो आवाज जस्टिस शौकत सिद्दीकी, अरशद मलिक और बशीर मेमन की आएगी। नून लीग अरकान कौमी सूबा असम्बली और सेनेटर्स का इजलास, कारकुनान को हुकूमत मुखालिफ तहरीक में सर धड़ की बाजी लगाने की हिदायत। एहसन इकबाल का हुकूमत पर मुस्लिम लीग नून में फूट डालने की कोशिश का इल्जाम। ख्वाजा आसिफ बोले पिछले इलेक्शन में वोट की हुर्मत पामाल की गई, कौम 2 साल से धांधली की कीमत चुका रही है। मरियम औरंगजेब बोली हुकूमत घबराना शुरू हो चुकी है और बस आखिरी बार महंगाई में इजाफा कर रही है। कौमी एहतसाब ब्यूरो ने नवाज शरीफ से मुतालिक FIA और पुलिस को खुतूत लिख दिए। नवाज शरीफ के इश्तिहारी होने का रिकॉर्ड इमिग्रेशन सिस्टम में शामिल करने की हिदायत। लाहौर पुलिस को हर थाने में लीगी सदर की तस्वीर के हमरा इश्तिहार लगाने का हुक्म। तर्जमान नैब ने नवाज शरीफ के घर के बाहर ढोल बजाने की बात की तरदीद कर दी। कराची के जजीरों पर शहर बसाने के लिए वफाकी हुकूमत की कोशिशें तेज। वजीर आजम की सिंध हुकूमत के साथ मिलकर मामला तय करने की हिदायत। गवर्नर सिंध का कहना है कि सूबाई हुकूमत को एतमाद में जरूर लिया जाएगा। बंडल आइलैंड सिंध का हिस्सा है और रहेगा। जजीरों के तरक्याती मंसूबों में 50 खरब डॉलर की सरमायाकारी मुतवक्का है और 1.5 लाख लोगों को रोजगार मिलेगा। पूरा फायदा सूबे के अवाम को मिलेगा। वफाकी वजीर अली जैदी ने सिंध की जमीन पर कब्जे का तासुर मुस्तरद कर दिया। बोले बंडल आइलैंड 1973 के एक्ट के तहत पोर्ट कासिम अथॉरिटी का हिस्सा है। खामखा बात को कश्मीर से जोड़ा जा रहा है। वजीर आज़म इमरान खान की ज़ेरे सदारत अहम बैठकें। कराची ट्रांसफॉर्मेशन प्लान पर पेशरफ पर गुफ्तगू, मारूफ सनतकारों और कराची की कारोबारी तंजीमों के नुमाइंदगान की भी मुलाकात। कराची पैकेज और सनतों के फरोग से मुतालिक हुकूमती पॉलिसी की तारीफ। छोटे कारोबार और सनतों की बेहतरी के लिए मुख्तलिफ तजावीज़ पर गौर। वजीर आज़म का सरकारी इदारों और महकमों तक कमजोर तबके की रसाई मजीद आसान बनाने का हुक्म। मुल्क का सबसे बड़ा शिकायत का निज़ाम मुकम्मल फाल। हुकूमत ने अवाम पर फिर बिजली गिरा दी। जुलाई की फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में बिजली 83 पैसे फी यूनिट महंगी। सार्फिन पर 12 अरब रुपए का बोझ पड़ेगा। इजाफी रकम अक्टूबर नवंबर के बिलों में वसूल की जाएगी। के इलेक्ट्रिक और लाइफलाइन सार्फिन मुस्तस्ना होंगे। कराची में बिजली के मसाइल हल करने के लिए हुकूमती कंपनी का के इलेक्ट्रिक से RLNG सप्लाई का मुआहदा हो गया। वज़ीर इत्तलात शिबली फराज ने अवाम की खुशहाली और मुल्क की तरक्की के लिए इदारों का इस्तेहकाम नागुज़ीर करार दे दिया। वज़ारत इत्तलात के ज़ेर एहतमाम तकरीब से खिताब में कहा मुआशी कमजोरियों के खारजा महाज पर मनफी असरात पड़ते हैं। मुल्क की मईशत की बेहतरी के लिए इक़दामात कर रहे हैं। बरामदात बढ़ाने के लिए भी कोशिशें की जा रही हैं। 2 बरस के दौरान एक भी स्कैंडल सामने न आना हुकूमत की कामयाबी का मुंह बोलता सबूत है। वज़ीर आला पंजाब कहते हैं गुज़िश्ता दौरे हुकूमत में हर रोज नया स्कैंडल सामने आता था। वज़ीर इत्तलात पंजाब ने कहा मुस्लिम लीग नून का सियासी करियर खत्म हो गया। देखें मीम लीग और JUI का गठजोड़ कितनी देर चलता है। ठगों ने एक दफा फिर
عوام کو بیوقوف بنانے کے جتن شروع کر دیے۔ مولانا فضل الرحمان نے ہمیشہ اصول کے نام پر وصول کی سیاست کی۔ بیگم صفدر اعوان کے فیصلوں نے ہمیشہ نون لیگ کو ہی نقصان پہنچایا۔ لیگی رہنما کیپٹن ریٹائرڈ صفدر بوریا بستر لے کر نیب پشاور جا پہنچے۔ بیان قلم بند، بولے تیار ہو کر گرفتاری دینے کے لیے آیا ہوں، اگر ووٹ کو عزت نہیں دی گئی تو اگلے 70 سال بھی غلام رہیں گے۔ خواجہ آصف کے وکیل اقامہ کیس میں نیب لاہور میں پیش، موقف اختیار کیا کہ سپریم کورٹ کی رولنگ کے بعد نیب خواجہ آصف کو طلب نہیں کر سکتا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں صدر نیشنل بینک عارف عثمانی کی تعیناتی کے خلاف کیس کی سماعت۔ عدالت نے سیکرٹری خزانہ صدر نیشنل بینک عارف عثمانی کو نوٹس جاری کر دیے۔ ڈپٹی سیکرٹری فائنینس عدالت میں پیش، عارف عثمانی کی تعیناتی قوانین کے خلاف قرار۔ موقف اپنایا کہ تعیناتی کے دوران عارف عثمانی کے خلاف منی لانڈرنگ چارجز چھپائے گئے، وہ عہدے کے معیار اور شرائط پر پورے نہیں اترتے۔ آرمی چیف سے امریکی صدر کے نمائندہ خصوصی زلمے خلیل زاد کی ملاقات۔ آئی ایس پی آر کے مطابق خطے میں امن و استحکام اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ افغان امن عمل میں تازہ ترین پیش رفت اور پاک افغان بارڈر مینجمنٹ پر بھی گفتگو۔ ملاقات میں افغانستان میں امریکی فوج کے سربراہ جنرل ایسٹن اسکاٹ ملر بھی شریک رہے۔ آرمینیا اور آذربائیجان کے درمیان کشیدگی دوسرے ہفتے بھی برقرار۔ ہلاکتیں 300 سے بڑھ گئیں۔ آذربائیجان کے سفیر علی زادے کا نگورنو قرباخ پر حمایت کرنے پر پاکستان سے اظہار تشکر۔ پاک فوج کی جنگ میں شمولیت کی افواہوں کی تردید، کہا سلامتی کونسل کی قراردادوں کے مطابق آرمینیا کو فوری طور پر آذربائیجان کے علاقے خالی کر دینا چاہیے۔ عالمی برادری سے کردار ادا کرنے کا مطالبہ۔ سندھ کے خلاف فیصلے نہ کریں، جمہوریت کا احترام کریں۔ سینیٹر مولا بخش چانڈیو کا کہنا ہے کہ صدر مملکت جزیروں کو وفاق کی ملکیت قرار دے رہے ہیں۔ ایسی باتیں نہ کریں، آپ کو یہیں واپس آنا ہوگا۔ وزیر اعظم کو غداری مقدمے کا نہیں پتا تو ایسے بے خبر وزیر اعظم کا کیا فائدہ؟ پی پی رہنما عبد القادر پٹیل نے عمران خان کو بے نامی وزیر اعظم قرار دے دیا۔ بولے آصف زرداری کا جرم صرف 18ویں ترمیم ہے۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر نے ملک میں کورونا پھر پھیلنے کا خدشہ ظاہر کر دیا۔ عوامی مقامات میں SOPs پر عمل درآمد نہ ہونے پر اظہار تشویش۔ وفاقی وزیر اسد عمر کہتے ہیں کورونا کے خلاف قومی کوششوں اور کامیابیوں کو ضائع ہونے نہیں دیا جائے گا۔ ملک بھر میں کورونا مزید 9 جانیں لے گیا۔ 583 نئے کیسز رپورٹ، ایکٹیو کیسز کی تعداد 8015 رہ گئی۔ وزارت خزانہ کا 8 سرکاری اداروں کے اسپیشل آڈٹ کا فیصلہ۔ ملٹری اکاؤنٹنٹ جنرل، پاکستان ریلویز، AGPR، پاکستان پوسٹ، سینٹرل ڈائریکٹوریٹ آف نیشنل سیونگز کا آڈٹ ہوگا۔ جیولوجیکل سروے آف پاکستان، پاکستان پبلک ورکس ڈپارٹمنٹ بھی شامل۔ تمام ادارے ریکارڈ کی فراہمی اور سوالوں کے جواب دینے کے پابند ہوں گے۔ اسپیشل آڈٹ رپورٹ 2 ماہ میں فائنانس ڈویژن بھیجی جائے گی۔ ملک بھر میں شہدائے کربلا کا چیلم عقیدت اور احترام سے منایا گیا۔ چھوٹے بڑے شہروں میں شبیہ علم الزلزلہ کے جلوس برآمد۔ راستوں میں جگہ جگہ سبیلوں اور لنگر کا اہتمام۔ سیکیورٹی کے انتظامات سخت رہے۔ پنجاب میں دفعہ 144 کا نفاذ۔ ڈبل سواری پر پابندی اور جلوسوں کے روٹ پر موبائل فون سروس بند رہے۔ محکمہ پولیس میں جلد از جلد کورٹ مارشل کا نظام لایا جائے۔ CCPO لاہور عمر شیخ نے IG پنجاب کو خط لکھ دیا۔ لکھا موجودہ قوانین کے تحت سزائیں دینے سے کوئی بہتری نہیں آ رہی۔ ڈسپلن اور مؤثر سروس ڈیلیوری کے لیے سخت قوانین بنانے ہوں گے۔
اور پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں ہفتے کے چوتھے روز کا کاروبار تیزی پر ختم. مارکیٹ 503 پوائنٹس کے اضافے سے 40,353 کی سطح پر بند ہوئی. انٹر بینک میں ڈالر 25 پیسے سستا ہو گیا.